coexist in peace with its neighbors and beyond. अस्सलाम वालेकुम। दिन भर की अहम तरीन खबरें, तबसरे और उनके तज़ियात के साथ मैं हूं कामरान खान। सवात में अफवाज पाकिस्तान का इंतहा पसंद जंगजुओं के खिलाफ ऑपरेशन राह हक जारी है और इस सिलसिले में सवात की वादी में मुख्तलिफ जगह पर पाक फौज और पाकिस्तान के सिक्योरिटी एहलकार जंगजुओं के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। आज की इत्तलात के मुताबिक 15 जंगजू सवात के मुख्तलिफ इलाकों में हलाक किए गए हैं। 2 पाक फौज के एहलकार इस वाक़यात में शहीद हुए हैं। पाक फौज के ऑपरेशन की वजह से और जंगजुओं की कार्रवाई की वजह से सवात के मुख्तलिफ इलाकों में शहरी नकल मकानी पर मजबूर हुए हैं और इत्तलात के मुताबिक हज़ारों की तादाद में शहरी अपने घरों को छोड़ के सेफ इलाकों की तरफ जा रहे हैं। सवात में मौजूद हैं हमारे खुसूसी नुमाइंदे बहरोज खान, जिन्होंने आज सवात के शहरियों से 2 अहम सवाल पूछे। पहला सवाल उनका ये था कि आपके ख्याल में इंतहा पसंद जंगजुओं के पास ये जदीद हथियार और गोला बारूद कहां से आ रहा है। दूसरा सवाल उनसे ये था कि इनसे डील कैसे किया जाए, इस मसले को हल कैसे किया जाए। सवात के सहमे हुए शहरी सहमे हुए जवाबात दे रहे हैं, आप उनके जवाबात सुनिए। बात जराए जो कुछ आप लोग हर आदमी का अलग अलग ख्याल है, इस बारे में हम कुछ नहीं कह सकते कि कहां से आ रहा है। इस मसले को इसी तरीके से हल किया जाए कि आपस में मिलके एक इस्लामी माशरे के तहत अगर ये मसला सॉल्व हो जाए तो अच्छी बात हो जाएगी। अब हम ये सोचते हैं कि इनके पास हथियार कहां से आ गए, ठीक है, तो ये सब कुछ इनसाइड जॉब है मेरे ख्याल से, क्योंकि ये हमारे पास पॉलिटिक्स है, ये चलती आ रही है इस तरह। ये तो बस एक शख्स जो काम करना चाहता है उसके लिए कोई मुश्किल नहीं होता। मसले ये वसाइल तो फौज के बड़े बड़े जो कैप्टन हैं वो भी फरोख्त कर सकते हैं और वो दरिया से भी बरामद हो सकते हैं। मेरे ख्याल में इनके लिए नेगोशिएशन होना चाहिए, क्योंकि हर मसले के लिए फाइटिंग कोई हल नहीं होता और नई फोर्सेस ये हल कर सकते हैं। असलहा तो कहाँ से भी आ सकता है, आप कहाँ से भी ले सकते हैं। दुनिया की जितनी भी अक़वाम है सबके साथ कोई भी ऐसा कौम नहीं जिसके पास असलहा ना हो। आपस में बैठ के एक दूसरे की मौक़िफ़ सुनने के बाद समझ में आ जाता है कि आगे हमें क्या करना है। ये भी यहाँ के रहने वाले हैं, अगर ये शरीयत का मुतालिबा करे, शरीयत तो यहाँ के लोग सारे मुसलमान हैं, तो शरीयत भी किसी को भी इतराज़ नहीं है। हमें पता नहीं है, हम तो स्टूडेंट है कि असलहा और बारूद कहाँ से आ रहा है, लेकिन तालिबान को ये असलहा, हमारे ज़हन में भी ये सोच है कि तालिबान को ये असलहा कहाँ से आ रहा है। हम सूबाई हुकूमत से ये अपील करते हैं कि ये मुज़ाकरात ये मसला मुज़ाकरात की वजह से हल होता है या कोई और वजह से हल हो, लेकिन एक इसका मसले का कुछ ना कुछ हल निकाल ले। ये तो हमको पता नहीं है ये हुकूमत दे रहे हैं कि किधर से है, हुकूमत दे रहे हैं ना, बाहर से तो नहीं आते। ये तालिब लोगों को हुकूमत देते हैं और ये फौजी भी हुकूमत के हम लोगों को मारता है। जितने भी असले हैं वो हुकूमत देते हैं। तालिबान जो है उनकी जो उतना ज्यादा अप्रोचेबल नहीं है कि वो ये असले दूसरे जगह से मंगवाते हैं। दुनिया में जो जितने भी जंगें हो रही है उन जंग के जरिए जो मसले नहीं हल होते, सिर्फ डिस्कशन के जरिए हल होते हैं। बैरूनी हाथ मुलविस हो सकता है, उसको बंद कर देना चाहिए। असलहा कौन दे रहा है? तालिबान की इतनी वो नहीं है कि रॉकेट लॉन्चर कहाँ से आ रहे हैं। इनके मसाइल का हल डिस्कशन है, मुज़ाकरात हैं। सवात के आम शहरी तालिबान के बारे में उनके पास जदीद तरीन असलहा, गोला बारूद, पैसा कहाँ से आ रहा है, सहमे हुए जवाबात, लेकिन यक ज़बान हो के वो कह रहे हैं कि इन लोगों से मुज़ाकरात ही कर लिए जाएं ताकि इस मसले का हल हो। सवात के शहर मैंगोरा में मौजूद है हमारे खुसूसी नुमाइंदे बहरोज खान। बहरोज खान, पहले तो ये बताइएगा कि आज जो बड़ी तादाद में नकल मकानी की खबरें आ रही हैं सवात के आम शहरी ऑपरेशन की वजह से और जंगजुओं की जो रद्द अमल है, उनकी जो जवाबी कार्रवाई है, आम सवाती शहरी मुतादिद मकामात से नकल मकानी पर मजबूर हुए हैं, इस बारे में क्या तफसीलात हैं? उनके लिए जो लोग बेघर हुए हैं और किसी न किसी तरीके से वो मिंगोरा पहुंचे हैं, उनकी हालत बहुत बुरी है और बहुत बुरी हालत में इस सख्त सर्दी में वो खुले आसमान तले रहने पर मजबूर हैं। लोगों ने अपने तौर पे उनके लिए एक रिलीफ कैंप कायम किया है और उस कैंप में उनको खुराक और दीगर जो ज़रूरियाती ज़िंदगी है, अशियाई ज़रूरियाती ज़िंदगी उनको मुहैया की जा रही है। लेकिन
جس مقدار میں لوگ اس علاقے سے نکل رہے ہیں، اور یہاں صرف نہیں بلکہ آج ہمیں یہ اطلاعات آئی ہے کہ شانگلہ کی طرف بھی لوگ ہجرت کر رہے ہیں اور جا رہے ہیں. امدادی کارروائیاں تو نہ ہونے کے برابر ہے. کچھ جو ریلیف ایجنسیز ہے پرائیویٹ، وہ جو سروسز پرووائڈ کرتی تھی وہ بھی منگورہ سٹی تک محدود ہے، وہ بھی دن کے وقت صرف وہ مہیا کر رہے ہیں. کچھ نے تو اپنے دفاتر اور اپنا کام بند کر دیا ہے. ایسے کچھ واقعات ہوئے، ان کے کچھ لوگ مارے گئے. تو امدادی کارروائیوں کے حوالے سے تو حالت بہت بری طرح یہ بہت خراب ہے، اور یہ لوگ بہت بری طرح متاثر ہوئے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آج آپریشن کی کیا خبریں آ رہی ہیں؟ آپریشن کس جگہ پر ہو رہا ہے اور اس کا کیا اس کے نتائج کیا سامنے آ رہے ہیں؟ آج جو فوجی آپریشن جن علاقوں میں ہوا ہے وہ صرف تحصیل بری کوٹ کا جو علاقہ ہے اور شموزے میں، وہاں پہ عسکریت پسندوں نے بھی فورسز پہ حملے کیے ہیں اور فورسز نے بھی عسکریت پسندوں کے خلاف کارروائی کی ہے. چونکہ سوات کا تقریباً پورا سوات جو ہے کرفیو ہے پورے سوات میں، صرف منگورہ سٹی میں نہیں ہے. تو وہاں سے ہمیں آزاد ذرائع سے معلومات حاصل نہیں ہو رہی ہے، لیکن جو معلومات ہمیں حاصل ہوئی ہے اس میں 2 شدت پسند مارے گئے ہیں اور سیکیورٹی فورسز کے بھی کسی ایک اہلکار کے ہلاکت کی خبریں ہمیں آئی ہیں. باقی اپر سوات ویلی میں آج بھی کرفیو کا نفاذ رہا، لیکن وہاں سے ہمیں کسی آپریشن کے بارے میں کوئی اطلاعات موصول نہیں ہوئی ہے. خواتین کی صورتحال کیا ہے؟ کیونکہ سب سے بڑی وکٹم سوات میں خواتین ہیں. خواتین کو گھروں سے نہیں نکلنے دیا جا رہا. ہماری اطلاعات کے مطابق خواتین کے 200 کے قریب اسکول طالبان نے تباہ کر دیے ہیں. خواتین سب سے زیادہ ہرٹ ہوئی ہیں. ان کی کیا کیفیت ہے؟ خواتین کی کیفیت اور حالت جس طرح باقی لوگوں کی ہے اسی طرح خواتین کی بھی بہت بری حالت ہے. اور خصوصی طور پر جب لوگ گھروں میں محصور ہوں، بچے رو رہے ہوں، خوراک کی اشیاء کی کمی ہو، کرفیو کا نفاذ مسلسل 11 دن سے رہا ہو، تو ان کے مشکلات کا اندازہ تو اس سے لگایا جا سکتا ہے. باقی جو منگورہ سٹی میں خواتین کی کیفیت اور حالت کی جو بات ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پہ مارکیٹوں میں ان کو جانے کی اجازت نہیں ہے. طالبان نے یہاں پہ حکم جاری کر دیا ہے کہ خواتین بازاروں میں نہیں آئیں گی. اپنے کسی فیملی ممبر کے ساتھ تو آ سکتی ہے، لیکن وہ مارکیٹوں میں نہیں آئیں گی. تو یہ حالت ہے کہ منگورہ سٹی میں بھی خواتین گھروں تک محدود ہیں. بہت بہت شکریہ بہروز خان، ہمارے ساتھ منگورہ سے سوات کی تازہ ترین صورتحال ہمیں بتا رہے تھے. لیتے ہیں کمرشل بریک اور اس کے بعد ہم ذکر کریں گے پاکستان میں کرپشن کی تازہ خبریں گرم ہو رہی ہیں. سودے جو ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کر رہا ہے یا پاکستان اسٹیل کر رہا ہے، اس کے بارے میں سوالات اور شکوک بڑھائے جا رہے ہیں. دونوں تنظیموں کے بارے میں ایک وہ خیال کیا جا رہا ہے کہ مروجہ شفاف اصولوں کو بالائے طاق رکھ دیا گیا ہے. ہمارا آج کا سوال ہے، کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں کرپشن بڑھنے کی تازہ خبریں درست ہیں؟ کیا آپ کے خیال میں پاکستان میں کرپشن بڑھنے کی تازہ خبریں درست ہیں؟ آپ ہمیں جوابات بھیجیے. ہمارے SMS نمبر آپ کے سامنے ہیں، ہم آپ کے جوابات کے منتظر ہیں. کمرشل بریک اور اس کے بعد آپ کو سناتے ہیں ٹریڈنگ کارپوریشن میں اور پاکستان اسٹیل میں کیا ہو رہا ہے. ویلکم بیک. پاکستان میں حکومت کی تبدیلی کے بعد، نیب کے خاتمے کے اعلان کے بعد، پاکستان میں کرپشن کے خاتمے کے لیے کیا نظام ہونا چاہیے، اینٹی کرپشن کے لیے کیا سسٹم ہونا چاہیے، اس کی عدم موجودگی کا احساس بار بار ہو رہا ہے. اسی دوران کرپشن کی خبریں گرم ہیں اور مختلف حلقوں سے، مختلف ڈپارٹمنٹ سے، سرکاری پروکیورمنٹس میں، سرکاری سودوں میں، ٹینڈرز میں کرپشن کی خبریں آ رہی ہیں. پاکستان اسٹیل جہاں پر اس سے پہلے شفاف نظام ہوا کرتا تھا اور اس کو باقاعدہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل سرٹیفائی کیا کرتی تھی، وہاں سے خبریں کافی تشویشناک آ رہی ہیں. پاکستان اسٹیل جو کہ اپنے لیے را مٹیریل